जनाब स्पीकर, आपको मेरी बात सुनना होगी। और जब आपको इलेक्शन के एक रोज कबल रिपोर्टें आ जाती है कि आप सूबा हार रहे हैं, तो आपका इमरान खान कहता है कि मुझे डेरा इस्माइल खान और मुझे पेशावर और मुझे बन्नू बहासूरत चाहिए। आपको आवाम ने बहासूरत मुस्तरद किया है, आपको आइंदा भी मुस्तरद करेंगे। आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर तो रूलिंग नहीं दे सकते, लेकिन आप आईन के खिलाफ रूलिंग देते हैं। अम्मा बाद, शुक्रिया जनाब स्पीकर। मुझे आज की कार्रवाई पर भी और इससे कबल जो पिछला सेशन था उसमें भी आखिरी दिन जिस तरह आपकी कुर्सी का किरदार रहा, मैं उस हवाले से भी आपसे ये पूछना चाहता हूं कि आप बताएं आपकी क्या मजबूरी है कि आप ऐवान को इस तरह मुतनाज़ा बनाने की कोशिश करते हैं। मैं ये गुफ्तगू नहीं करना चाहता और न मैं इस मिजाज का आदमी हूं, लेकिन जहां पर फराइज़ मनसबी का सवाल है, आपसे भी, हम सब से भी, हुकूमत के मेंबरान से भी, तो कम से कम जो उसूल है, जो कवायद व ज़वाबित है, जो आइन है, इस मुल्क का आइन, मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान का आइन, इस मुल्क में रहने वाले 22 करोड़ का आइन, अवाम का आइन, कम से कम उस आइन को के ज़ाब्ते का तो ख्याल कर लिया करे। इस तरह बाहर से माशी पॉलिसियाँ और उस पर इक़दामात करना हुकूमत की, आपकी हुकूमत ने इन 3.5 सालों में खारजा पॉलिसी को भी तबाह किया, माशी पॉलिसी को भी तबाह किया, मुल्क के अंदर अमन व अमान भी तबाह हुआ आपकी हुकूमत की पॉलिसियों की वजह से। और मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि आज पूरी दुनिया में अगर कोई कौम अपनी रियासत के साथ सबसे ज़्यादा वफादार है, तो मैंने इस मुल्क के अवाम से ज़्यादा वफादार इस रियासत के साथ किसी को नहीं देखा कि जिसके लिए आप इस किस्म की पॉलिसियाँ लाते हैं और वो फिर भी अवाम रियासत के साथ खड़ी है। वो बगावत पर नहीं उतरती आपकी खारजा पॉलिसियों की वजह से, वो बगावत पर नहीं उतरती आपकी माशी पॉलिसियों की वजह से। आज जो जुल्म और बर्बरियत आप कौम पर दोबारा मुसल्लत कर रहे हैं टैक्सेस की सूरत में, आपने कहा था कि हमने बजट में कोई अवाम पर टैक्सेस नहीं लगाए। आज आपको क्या जरूरत पड़ी है? और हम सवाल कर रहे हैं जनाब स्पीकर आपसे कि ऑर्डिनेंसेस आपने लाए हैं, आपने जो रूलिंग दी है वो आइन के साथ मुतसादिम है, वो आइन के खिलाफ है, आप उस पर जवाब नहीं देते। और यहाँ पर एक मेंबर कौमी असम्बली जो हुकूमत की तरफ से जवाब दे रहा है, वो उन सवालात को एड्रेस नहीं कर रहा जो अपोजिशन उठा रही है, और अपने मईशत के हवाले से वो गुफ्तगू कर रहा है कि तहरीक इंसाफ की माशी पॉलिसियाँ वो ज़बरदस्त हैं। अगर तहरीक इंसाफ की माशी पॉलिसियाँ ज़बरदस्त थी तो आपको इस वजारत से क्यों हटाया गया? आपके बाद दूसरे वजीर को इस वजारत से क्यों हटाया गया? क्या मजबूरी थी? अगर पिछली हुकूमतों का कसूर था तो आपकी वजारतों में तब्दीलियाँ क्यों लाई जा रही हैं और क्यों लाई गई हैं? आज हम अवाम के हुकूक की बात करते हैं, उन हुकूक के जो आइन ने उनको दिया है, जो कानून ने उनको दिया है, लेकिन आप अपोजिशन की बात सुनने के लिए तैयार नहीं हैं। आप खुद बताएं कि आपके IMF के प्रोग्राम में आप ही ने कहा था कि हम खुदकुशी कर लेंगे अगर हम IMF के पास जाएंगे। आज आप अपने
اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کو داؤ پر لگا رہے ہیں, آپ اپنی معاشی خود مختاری کو داؤ پر لگا رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں جناب اسپیکر, اگر ہم آپ سے سوال نہیں کر سکتے, ہم آپ سے سوال نہ کریں, ہم حکومت سے سوال نہ کریں, تو پھر وہ جگہ بتا دیں کہ جہاں پر ہم سوال کریں اور ہمیں جواب بھی ملے. آپ قومی اسمبلی کے اندر اپوزیشن کو بھی کچھ نہیں سمجھتے, آپ سینیٹ کو بھی کچھ نہیں سمجھتے, آپ عوام کو بھی کچھ نہیں سمجھتے, آپ مزدور طبقے کو بھی کچھ نہیں سمجھتے, آپ کسان طبقے کو بھی کچھ نہیں سمجھتے, آپ سرکاری ملازمین کو بھی کچھ نہیں سمجھتے, آپ طلباء کو بھی کچھ نہیں سمجھتے, آپ اساتذہ کو بھی کچھ نہیں سمجھتے. آپ مجھے بتائیں کہ وہ کون سا ادارہ ہے کہ جس سے آپ کو خوف ہوتا ہے ہم ان کے پاس یہ عوام کے حقوق کی بات وہاں لے جائیں, ان سے منت کریں کہ آپ ان حکومتی اراکین کو سمجھائیں. آپ نے قومی اسمبلی کو اتنا بے توقیر کیا ہے کہ یقین جانیں گزشتہ 2 ہفتے قبل یا 1 ہفتہ قبل انتخابات ہوئے, آپ نے قانون سازی کی. ان قانون سازی پر جب اپوزیشن کی طرف سے عوام نے تائید دی, آپ نے نوٹیفیکیشن جاری کیے. جس طرح آپ یونین کونسل, جس طرح آپ ولیج کونسل, جس طرح آپ تحصیلوں کو چلانا چاہتے ہیں, خدا را قومی اسمبلی کو اتنی وقت تو دے دیں. یونین کونسل کی جتنی وقت تو اس قومی اسمبلی کو دے دیں. جس طرح آپ ایوان چلا رہے ہیں, ہم احتجاج کر رہے ہیں, ہمارے ذہن میں سوالات ہیں کہ آپ ایک غیر آئینی اقدام کر رہے ہیں, آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے. یہ تو الگ بات ہے کہ ایک چیز آپ پیش کر رہے ہیں اس پر میں آپ سے اختلاف کروں گا یا میں آپ سے اتفاق کروں گا, لیکن جو طریقہ کار اور ضابطہ کار ہے اس پر ہمیں اعتراض ہے. آپ اپوزیشن کو نہیں سن رہے. 2 مرتبہ آپ نے کہا کہ کاؤنٹ بھی میڈ اور کسی نے آپ کے کہنے پر یہاں پر عمل نہیں کیا. اس کے بعد آپ نے پروسیجر جاری کیا, ایجنڈے کو جاری رکھا اور کاؤنٹ بھی میڈ والی رولنگ آپ کی ایسی ہی رہ گئی جس طرح میرا آپ کام صرف یہ اسد صاحب ایک منٹ ہولڈ آن. نمبر 1 یہ کہ میں نے جو رولز کے مطابق کیا ہے, اگر آپ نے نہیں کیا تو میری ذمہ داری نہیں ہے. نمبر 2 جو آپ نے بات کی ہے, میں نے جو کیا ہے میں نے قانون کے مطابق کیا ہے, رولز کے مطابق کیا ہے اور کانسٹیٹیوشن کے مطابق کیا ہے. کوئی کام ایسے نہیں کیا ہے. میں مشتاق علی صاحب کو ویلکم کرتا ہوں. کے پی کے کی اسپیکر تشریف لائے, اس کو ویلکم کرتے ہیں. جی پلیز. جناب اسپیکر, آپ نے یہ قانون سازی تو اس پر تو ہماری رائے آنی ہی آنی ہے جس طرح آپ نے کہا, لیکن جس طرح آپ نے یہاں پر دیگر قانون سازی کی آرڈیننسز جو لیبس تھے ان کو دوبارہ لایا, ہم اس کو غیر آئینی سمجھتے ہیں. آپ نے رولنگ دی ہے, آپ ایسی کرسی پر بیٹھے ہیں کہ آپ رولنگ دے سکتے ہیں, لیکن اس سے قبل بھی ان کرسیوں پر ایسے اسپیکر بیٹھے ہیں کہ جن کو تاریخ اچھے الفاظ سے یاد بھی کرتی ہے اور اچھے الفاظ سے یاد بھی نہیں بھی کرتی. تو آپ کے رولنگ سے کم از کم اس کرسی کی تاریخ میں ایک اور باب کا اضافہ ہوگا. لیکن اس حوالے سے بھی کہ یہاں پر اسپیکر صاحب آپ کے ایک وزیر نے پوری اپوزیشن کو تانا دیا کہ آپ نے بلدیاتی انتخابات میں ان کو مسترد کیا. جناب اسپیکر, آپ کے وزراء کی اور آپ کے اپنے حلقوں کی انتخابات میں جس طرح کی گفتگو ہوئی, ویڈیو کلپس بھی موجود ہیں, آڈیو کلپس بھی موجود ہیں کہ آپ نے 70 کروڑ روپے جاری کیے, آپ کے وزراء نے جاری کیے. آپ نے لوگوں کو اقتدار سے دھمکانے کی کوشش کی, آپ نے لوگوں کو پیسوں سے خریدنے کی کوشش کی, آپ نے لوگوں کو پروجیکٹ دینے کی لالچ دی. لیکن ایک بات جناب اسپیکر میں اپنی جو بات کر رہے ہیں بالکل آپ جو ہے نا جناب اسپیکر میں اپنی گفتگو مکمل کر لوں. جناب اسپیکر, خیبر پختونخوا نے آپ کے اقتدار میں ہوتے ہوئے آپ کی پارٹی کو مسترد کیا, آپ کے پروجیکٹس کو مسترد کیا, آپ کے پیسوں کو مسترد کیا, اور جو اضلاع باقی ہیں
खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हो, चाहे वो पंजाब के अंदर हो, चाहे वो सिंध के अंदर हो, चाहे वो बलूचिस्तान के अंदर हो, इंशाअल्लाह आपका नविश्ते दीवार लिखा जा चुका है। आप अपने अंजाम को पढ़ लें और आप अंदाजा कर लें कि किस तरह इस इक़्तिदार में होते हुए भी आपने लोगों को 66 तहसीलों में सिर्फ आप 15 तहसीलें जीते हैं, सिर्फ 15। और मैं चैलेंज करता हूं, आप आज भी नहीं जीते और आप कल भी नहीं जीतेंगे इंशाअल्लाह। नहीं, वैसे कबूल किया था जनाब स्पीकर। गपशप के लिए एक बात करते हैं जनाब स्पीकर, आपकी अपने इलाकों में पोजीशन अच्छी नहीं है। जनाब स्पीकर, 2.5 अरब रुपए और 70 करोड़ की लालच गपशप नहीं होती, यह हकीकत है, इसको तस्लीम करना चाहिए। आपकी अपनी सवाबी के अंदर मैं इस ऐवान को बताना चाहता हूं कि आपके अपने तहसील के अंदर तमाम पोलिंग स्टेशनों पर आप हारे हैं और आपने तमाम पोलिंग स्टेशनों को कवर किया सिर्फ अपने 2 पोलिंग स्टेशनों के जरिए कि आपने वहां रिकॉर्ड से भी ज्यादा वोट पोल किया। आपको जवाब देना होगा, इलेक्शन को भी जवाब देना होगा, आपने आवाम को भी जवाब देना होगा। ऐसे नहीं करेगा जनाब स्पीकर। एक मिनट में साउथ में चैलेंज करता हूं, नहीं गलत बयानी कर रहे हैं जनाब स्पीकर, गलत बयानी कर रहे हैं, गलत बयानी कर रहे हैं। ऐसे नहीं मैं इसको चैलेंज करता हूं जनाब स्पीकर, ऐसे नहीं करेगा। ये साबित कर दिया जनाब स्पीकर ऐसे नहीं करेगा। हर जगह शिकस्त मिली है। आपको मेरी बात सुनना होगी जनाब स्पीकर, आपको मेरी बात सुनना होगी जनाब स्पीकर, आपको मेरी बात सुनना होगी जनाब स्पीकर, आपको मेरी बात सुनना होगी। और जब आपको इलेक्शन के एक रोज कबल रिपोर्टें आ जाती है कि आप सूबा हार रहे हैं, तो आपका इमरान खान कहता है कि मुझे डेरा इस्माइल खान और मुझे पेशावर और मुझे बन्नू बहासूरत चाहिए। आपको आवाम ने बहासूरत मुस्तरद किया है, आपको आइंदा भी मुस्तरद करेंगे। ऐसे नहीं है जनाब स्पीकर। अगर मैं इस फोरम पर एक बात कर रहा हूं, कहां से कहां चले गए, आगे चल गए, आपको फिर इंशाअल्लाह ताला पता चल जाएगा। आइंदा शाहुद कुरैशी साहब प्लीज, शाहुद कुरैशी साहब प्लीज। वाइड अप कर ले प्लीज, वाइड अप कर ले, वाइड अप कर ले, वाइड अप कर ले। जी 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 प्लीज ऑन करें, ऑन करें। असद महमूद जी, मैं आखिर में एक बात करना चाहता हूं, वो ये कि ये कैसा मुल्क है कि यहां पर इमरान खान के घर को तो रेगुलराइज कर दिया जाता है, लेकिन कराची में 40-41 साल से बनी गई मसाजिद को शहीद किया जा रहा है। यहां आप कौमी असम्बली से बाहर निकले, मैं आपको बिल्डिंग्स दिखाऊंगा कि वो गैर कानूनी है और आपकी हुकूमत में उनको कहा जा रहा है कि आप पेनल्टी भर दे, आपको रेगुलराइज किया जाता है। अवाम की झोंपड़ियों को न गिराए जनाब स्पीकर। जनाब स्पीकर, आप अगर ये इकदाम करना चाहते हैं, आप बिला तफरीक करें, आपको कोई ताना नहीं देगा, कोई आपको बुरा भला नहीं कहेगा। लेकिन अगर मसाजिद शहीद होंगी, ऐसी मसाजिद भी शहीद की गई है जो पाकिस्तान बनने से भी पहले कि वहां तामीर हुई है, मैं इसको पूरा मौका आप दूंगा। उन मसाजिद को भी शहीद कर रहे हैं। जनाब स्पीकर, ये संजीदा नौयत का मसला है। मसाजिद के हवाले से आपको रूलिंग देनी चाहिए। ये मसला अहम मसला है, अवाम के अंदर भी इस पर इश्तिआल आएगा। खुदा न खास्ता आपकी कराची में बहुत बड़े मसाइल पैदा होंगे। इस तरह के हसास नौयत के मसाइल का नोटिस आपको लेना चाहिए और उसमें अपना किरदार अदा करना चाहिए। थैंक यू। कराची वाली मस्जिद पर रूलिंग दे दे। रूलिंग वो सुप्रीम कोर्ट का है, उसमें क्या सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है। जी वाइड अप कर ले प्लीज। जनाब स्पीकर, आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर तो रूलिंग नहीं दे सकते, लेकिन आप आईन के खिलाफ रूलिंग देते हैं।
آپ کی بات حکومت کے حق میں ہو تو آئین بن جاتی ہے، اور آپ کی بات قوم کے حق میں ہو تو آپ اس میں دوسرے ادارے لے آتے ہیں۔ جناب اسپیکر، عوام اس حوالے سے جس طرح امن و امان کے مسائل ہیں، جس طرح معیشت کے مسائل ہیں، جس طرح ہم دنیا کے اندر اکیلے ہو گئے ہیں۔ میں سنجیدہ گفتگو کرنا چاہتا ہوں، لیکن کبھی بھی آپ نے شروعات کا اس ایوان کے اجلاس میں شروعات ہی ایسی ہو جاتی ہے کہ ہم اس پر گفتگو نہیں کر سکتے۔ جناب اسپیکر، یہ سب درد دل رکھنے والے لوگ ہیں، یہ بات کرنا چاہتے ہیں، یہ ملک ہم سب کا ہے۔ اگر آپ کے غلط فیصلوں کی وجہ سے مشکلات قوم کو درپیش ہوتی ہے، معیشت کو درپیش ہوتی ہے، خارجہ پالیسی کے حوالے سے ہو یا داخلہ امور کے حوالے سے ہو، کم از کم اس میں آپ کو اپوزیشن کو سننا چاہیے۔ آج بھی آپ نے نہیں سنا، اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ آج کے اس کارروائی کو منسوخ کریں اور دوبارہ اس ایوان میں سنجیدگی سے کارروائی ہونی چاہیے۔ شاوت علی صاحب، پلیز۔ شکریہ۔